अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्थिहि। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअल्लिमुल कुरान सबक नंबर 10 और इसका टाइटल, जैसे मैं कहा करता हूँ आपको कि टाइटल पहले ज़हन नशीन कर लें, उसका डिस्क्रिप्शन समझ लें, तो आपका तकरीबन 30 से 50% तक सबक आपको समझ में आ जाएगा। अब इस टाइटल है दो अलामतों पर मुश्तमिल, या जज़म और नून ज़बर अलिफ ना। इतना छोटा सा टाइटल है, दो अलामतों का, और इसकी डिस्क्रिप्शन देख लें, एक लाइन में है। ये दोनों अलामतें हमेशा अल्फाज के आखिर में इस्तेमाल होती हैं और उसकी बाकी मिसालें अब अपनी जगह देंगे। अल्फाज के आखिर में इस्तेमाल होती हैं का मतलब अल्फाज तो कलमा होता है, हर लफ्ज कलमा है, बामानी जो है। लिहाजा कलमे की 3 अकसाम है, इसम, फेल और हर्फ। लिहाजा ये कहना भी वजह होगा कि ये तीनों अलामतें हमेशा इसम, फेल और हर्फ के आखिर में आती हैं। इसी लाइन को हम इस तरह भी डिस्क्राइब कर सकते हैं। अब पहली अलामत है या जज़म। ये अलामत इसम, फेल और हर्फ के आखिर में आती है, वही बात होगी जो हमने ऊपर डिस्क्राइब की है। और उसकी मिसालें जो हैं अब हम नीचे देख लेते हैं। अस्मा के साथ मिसालें। अस्मा के साथ इसम के आखिर में आए तो तर्जुमा होगा मेरा, मेरी, मेरे, या अपना, अपनी, अपने। क्योंकि मेरा, मेरी, मेरे को उर्दू में अपने भी हम कह सकते हैं, अपने आप को मुखातिब करते वक्त, अपने आप के बारे में बात करते वक्त, यानी मुतकल्लिम के तौर पर। तो अस्मा के साथ हम इसकी मिसालें देखते हैं। जैसे रसुल है रसूल की जमा, मेरे रसूल तो रसूली। इस तरह आयात, मेरी निशानियां, आयाती। अभी या जज़म ऐड होती जा रही है और मिसाल का इस्तेमाल आपके सामने आता जा रहा है। इस तरह बेरब्बी, यानी मैं अपने रब के साथ, मैं अपने रब से दुआ करता हूं, तो मैं अपने आ गया मेरे रब की बजाय। जैसे इंग्लिश में तो माई होता है ना, लेकिन माई का भी उर्दू में तर्जुमा मेरा भी करते हैं, हम अपना भी करते हैं। तो इसी तरह या जज़म का तर्जुमा। किताब इसम है, मेरी किताब किताबी, ठीक है। इसी तरह कलम, मेरा कलम है, कलमी, मेरा कलम। इस तरह जन्नत, मेरी जन्नत, मेरी माँ मेरी जन्नत, जन्नती, ठीक है। इस तरह अजाब से अजाबी, इलाह मेरा इलाह, इलाही। ये हो गई हमारी अस्मा के साथ मिसालें। अब हम आ जाते हैं अफाल के साथ। अफाल के साथ जब या जज़म को हम ऐड करते हैं तो उसमें हम नून ज़ेर नी का इजाफा करते हैं बीच में, यानी या जज़म को लाने से पहले नून ज़ेर नी भी ऐड कर लेते हैं, क्योंकि अगर हम ये ना ऐड करें तो उसको प्रोनाउंस करना मुश्किल होता है। मिसाल के तौर पे मैं आपको खलका की मिसाल ले देता हूं। तो खलकानी, उसने पैदा किया मुझे। अब हम खलका को अगर डायरेक्ट या जज़म के साथ मिलाएं तो उसको प्रोनाउंस करना मुश्किल हो जाएगा। खलका ही, जबर को या जज़म के साथ मिलाना मुश्किल होता है। या जज़म जब आगे आ रही हो तो उसके पीछे जेर हो तो फिर मिलाना आसान होता है। तो हम नून जेर नी लगा देते हैं ताकि जेर पीछे आ जाए। तो खलकानी, उसने पैदा किया मुझे। वो खिलाता है मुझे, युतइमु, वो खिलाता है, फेले मुजारे है, आपको पता है, ये सबक नंबर 2 में हमने पढ़ा था। युतइमुनी, वो खिलाता है मुझे। इसी तरह याहदीनी, याहदी वो हिदायत देता है, यादीनी वो हिदायत देता है मुझे। इसी तरह वो पिलाता है, यस्की, यस्कीनी, वो पिलाता है मुझे। और इसी तरह आतईतनी, तू तवफ़नी, अलहिकनी, तू मिला मुझे, और अखरिजनी, तू निकाल मुझे, अल्लमनी, अल्लमा उसने सिखाया, अल्लमल कुरान, उसने सिखाया कुरान, तो अल्लमनी, उसने मुझे सिखाया। इसे तू जूननी, तुम ईजा पहुंचाते हो मुझे। ये हो गई हमारी अफाल के साथ मिसालें। अब रह गए हर्फ, क्योंकि हम कह चुके हैं कि ये तीनों इसम, फेल और हर्फ के आखिर में इस्तेमाल होगी। अब हरूफ के साथ अगर हो जाए तो फिर इसका तर्जुमा हो जाएगा मुझ, मेरे या मैं। अब जितने हरूफ आपके जहन में आते जाएं, आप उनके साथ इसको मिलाकर खुद ब खुद भी मिसालें बना सकते हैं। मिसाल के तौर पर इन्ना है एक हर्फ, तो इन्नी। इसी तरह मिन है,
من سے منی، علا ہے اس سے علیہ، اسی طرح ان ہے اس سے انی ہو جائے گا، لام زیر لی ہے تو لی ہو جائے گا، صرف اس کے ساتھ تو یا جزم ہی ایڈ ہونی ہے، بازر بھی کی صرف یا جزم ایڈ ہونی ہے، بی ہو جائے گا۔ اس طرح کا انا ہے گویا کہ جس کا ترجمہ ہوتا ہے، تو کا انی، اللہ سے ہم پہلے مثال دے چکے ہیں علیہ مجھ پر۔ یہ ہو گئی ہماری تینوں، جو ایک علامت کے تینوں استعمال، یعنی یا جزم کے تینوں استعمال اسم فعل اور حرف کے آخر میں۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں نون الف نا کو، جو دوسری علامت ہے آج کے سبق کی ہماری۔ اس کا بھی ڈسکرپشن آپ یاد رکھیے، یہ اب سب ٹائٹل ہو گیا نون الف نا، اور اس کا ڈسکرپشن بھی وہی ہے۔ یہ علامت بھی اسم فعل اور حرف کے آخر میں آتی ہے، اور اس کا استعمال جس طرح ہوگا اس طرح اس کا ترجمہ ہوگا۔ اسم کے ساتھ تھوڑا سا مختلف ہوگا، فعل کے ساتھ تھوڑا سا مختلف، ہر حرف کے ساتھ مختلف، لیکن سب میں ہوگا متکلم کے لیے، یعنی میں، یا جزم میں کے لیے اور نون الف نا ہم کے لیے، جمع تثنیہ اور جمع دونوں کے لیے۔ اب رب ہے، جب ہم نے رب کی یا کے جزم کے ساتھ مثال کیا پڑھی تھی؟ ربی، میرا رب۔ اب ہمارا رب ربنا، ٹھیک ہے، یا ربنا بھی ہو سکتا ہے۔ ہماری کتاب، پہلے ہم نے کتابی پڑھا تھا، میری کتاب، کتابنا ہماری کتاب۔ اس طرح آیاتی کی ہم نے مثال دیکھی تھی، میری آیتیں، آیاتنا ہماری آیتیں۔ رسولنا ہم نے رسولی پڑھا تھا وہاں، میرے رسول۔ اب یہاں رسولنا ہمارے رسول، جمع کے لیے۔ اسی طرح سبلنا ہمارے راستے، اور اموالنا ہمارے مال، ذریاتنا ہماری اولاد، تعالی انفسنا، اب یہ اپنے والا ترجمہ بھی آ گیا، اپنے نفسوں پر۔ اسی طرح نساءنا ہماری عورتیں بھی ترجمہ ہو سکتا ہے، اپنی عورتیں بھی ہو سکتا ہے۔ بلا لیں ہم اپنی عورتوں کو، تو وہاں اپنی لگا دیں گے، اور کہیں گے ہماری عورتیں، تو پھر وہاں ہماری ہم استعمال کرتے ہیں۔ اردو میں تھوڑا سا یہ ہمیں بدلنا پڑتا ہے۔ حیاتنا ہماری زندگی، یہ ہو گیا اب ہمارا استعمال اسما کے ساتھ۔ اب اسی طرح افعال کے ساتھ دیکھ لیتے ہیں۔ افعال کے ساتھ جب اس کا مثالیں ہم دیکھتے ہیں تو اس میں دو ویریشن ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ نون الف نا سے پہلے جزم ہو، تو ترجمہ ہم اس کا کریں گے ہم نے، اور اگر جزم نہ ہو تو پھر ہمیں کریں گے۔ ہم نے اور ہمیں، یہ تھوڑا سا ڈفرنس یاد رکھنا ہے آپ نے، کہ نون الف نا سے پہلے جزم ہے تو ترجمہ ہوگا ہم نے۔ اب پہلے یہ ہم نے والی مثال دیکھ لیتے ہیں، جزم والی۔ نزلنا ہم نے اتارا، نون الف نا سے پہلے جزم نظر آ رہا ہے آپ کو لام پر۔ اس طرح ترک، کاف پر جزم ہے، ترکنا ہم نے چھوڑا۔ اسی طرح رزقنا ہم نے رزق دیا، ہم نے آئے گا اس ترجمہ۔ خلقنا ہم نے پیدا کیا، جعلنا ہم نے بنایا، قتلنا ہم نے قتل کیا، کفرنا ہم نے کفر کیا، حسبنا ہم نے گمان کیا، ظلمنا ہم نے ظلم کیا، اخذنا ہم نے پکڑا۔ ٹھیک، اب یہ ہم نے دیکھا کہ پہلے جزم آ رہی ہے۔ اب فعل کے ساتھ استعمال ہم ایسا دیکھتے ہیں جس میں پہلے جزم نہیں ہے بلکہ کوئی حرکت ہے، زبر زیر میں سے کوئی یا پیش میں سے۔ مثلا پہلی ہم نے دیکھی مثال بعثا، بعثا کا ترجمہ ہے اس نے بھیجا، اس نے بھیجا ہمیں۔ اب پیچھے فا پر زبر آ رہی ہے۔ اسی طرح ہمارا، یہ بھی آپ کو معلوم ہے فعل ماضی ہے، اس نے حکم دیا، ہمارا اس نے حکم دیا ہمیں۔ اس طرح ہم اگلی مثال دیکھتے ہیں ہدیتا، تو نے ہدایت دی، تو نے ہدایت دی، انت ہدیتا تو نے ہدایت دی، نہ ہمیں، انت ہدیتنا الی الاسلام تو نے ہمیں اسلام کی ہدایت۔ اچھا، اسی طرح صدقتنا، صدقتا تو نے سچ کہا، صدقتا آپ نے پڑھا ہے سبق نمبر 5 میں، فعل ماضی تا زبر تا، تا زر تی، تا پیش تو والا سبق جو تھا، اس میں صدقتا کا ترجمہ ہم نے کیا تھا تو مرد نے سچ کہا، اور صدقتی کا ہم نے کہا تھا تو عورت نے سچ کہا، اور صدقتو کا کیا ترجمہ تھا؟ میں نے سچ کہا۔ تو وہاں اس سبق سے ہم یہ اٹھا کر لائیں تو صدقتا نہ، تو نے